دی کھاندی ہے دنیا خیرات مدینے دی اج ساڈی بھی عید ہووے اج ساڈی بھی عید ہووے اج ساڈی اج ساڈی بھی عید ہووے آگے آگے کملی والا پیچھے بابا فرید ہووے آواز بلند پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ اج سکھ متران دی ودیری کیوں دلڑی اداس گھنیری لوں لوں وچ شوق چنگیری اج نینا لائیا کیوں جڑیا سبحان اللہ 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 اس صورت صورت تو میں جانا تھا جانا کے جانے جہانا تھا جانا کے جانے جہانا تھا اس صورت تو میں جانا تھا اس صورت تو شان تو شانہ سب بڑھیا سبحان اللہ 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 سبحان اس صورت نو میں جانا تھا اس صورت نو میں جانا تھا جانا کے جانے جہانا تھا جانا کے جانے جہانا تھا سچے آقا تیرا بدی میں شانہ تھا اس شان تو شانہ سب بڑھیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لاؤ
संग करिया सुबहान अल्लाह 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 तो अपरो कास मिसाल जने जे तीनों के मिजाजे तीर छूटन जे तीनों के मिजाजे तीर छूटन लब्बा सुरखा का के तो लाल यमन डब्बा सुरखा का के तो लाल यमन जीते तंद मोती दिया हिले लड़िया सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह मा अजमल कामा अहसन कामा अकमल कामा अहसन कामा अकमल का किथे मेहर अली किथे तेरी सना किथे मेहर अली किथे तेरी सना उस्ताद अखी किथे जालड़िया सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह हाल दिल किसको सुनाए आपके होते हुए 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 क्यों किसी के दर पे जाए क्यों किसी के दर पे जाए आपके होते हुए क्यों किसी के दर पे जाए आपके होते हुए क्यों किसी के दर पे जाए आपके होते हुए
जाए आपके होते हुए क्यों इन्हें दूं मैं सजाए आपके होते हुए शान महबूबी दिखाई जाएगी महशर के दिन शान महबूबी दिखाई जाएगी महशर के दिन कौन देखेगा खताएं आपके होते हुए कौन देखेगा खताएं आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाए आपके होते हुए मैं गुलाम मुस्तफा हूँ ये मेरी पहचान है मैं गुलाम मुस्तफा हूँ ये मेरी पहचान है हम मुझे क्यों कर सताए गम मुझे क्यों कर सताए आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाए आपके होते हुए चादरे सहारा का साया है तेरे सर पर से चादरे सहारा का साया है मेरे खादिम हुसैन फैज़ निस्बत देखिए फैज़ निस्बत देखिए निस्बत भी ज़ारा ये मेरे फैज़ निस्बत देखिए निस्बत भी ज़ारा ही मिली हार में जब उनको सजदे से उठाया जाएगा हश्र में जब उनको सजदे से उठाया जाएगा हश्र में जब उनको सजदे से उठाया जाएगा मैं गुनाहगारों की बिगड़ी को बनाया जाएगा हम गुनाहगारों की बिगड़ी को बनाया जाएगा हश्र में जब उनको सजदे से उठाया जाएगा कुछ तो उनके जुम्बिशे लब से रहा हो जाएंगे कुछ तो उनके जुम्बिशे लब से रहा हो जाएंगे कुछ गुनाहगारों को कमली में छुपाया जाएगा कुछ गुनाहगारों
کملی میں چھپایا جائے گا، اور جب سواری سیدہ زہرا کی لائی جائے گی، تو حکم دے کر سب کی نظروں کو جھکایا جائے گا، حکم دے کے سب کی نظروں کو جھکایا جائے گا۔ حضرت حسان کی ہم